मक्का मुकरमा में मस्जिदुल हराम और मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मस्जिद अक्सा मुसलमानों के लिए तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम और वो मस्जिद है कि जिसकी जानिब सफ़र करना बाइस बरकत है। ये वो मकाम है कि जिसे ना सिर्फ इस्लाम बल्कि ईसाइयत और यहूदियत में भी अहमियत हासिल है और ज़माना कदीम से इस पर कंट्रोल हासिल करने के लिए सेहूनी ताकतें सरगर्म रही हैं। किबला अव्वल की हैसियत रखने वाली मस्जिद अक्सा की सबसे बड़ी फजीलत यही है कि नमाज फ़र्ज होने के बाद 16 से 17 माह तक मुसलमान इसकी जानिब रुख करके नमाज पढ़ते रहे। यही वो मस्जिद है जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र मेराज के दौरान बुर्राक के ज़रिए मस्जिदुल हराम से यहाँ पहुँचे, यहाँ तमाम अम्बिया की इमामत की और फिर 7वें आसमान के सफ़र पर रवाना हुए। अल कुदस या यूरोपी ज़ुबानों में यरूशलेम का मतलब है वो मुबारक घर जहाँ गुनाहों से पाक हुआ जाता है। ये शहर मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों तीनों के नज़दीक बहुत मुक़द्दस मकाम है। तारीखी शवाहद के मुताबिक 1012 कबल मसीह में यहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों के जरिए हैकल तमीर करवाया था। इसे बनी इसराइल के नबियों का किबला भी करार दिया गया। हैकल सुलेमानी तामीर करने का मकाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मुंतखब किया था। इस हैकल की तामीर 7 बरस में मुकम्मल हुई और 2 लाख से ज़ायद अफराद इसकी तामीर में मुसलसल मसरूफ़ रहे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में बैतुल मक़दस अपने दौर का खूबसूरत तरीन शहर बन गया, जिसके बायस यहाँ बड़े बड़े तिजारती कारवान आने लगे। फ़लस्तीन की सरजमीन अंबिया इकराम का मस्कन रही है। इसके चप्पे चप्पे पर अंबिया इकराम के निशानात मौजूद हैं। गुज़िश्ता कौमों के आसार यहाँ जा बजा बिखरे हुए हैं। इस अर्ज़ मुक़द्दस का मशहूर और कदीम शहर अल कुदस कहलाता है और अल कुदस में एक तारीखी इमारत है जो सदियों से मुख्तलिफ कौमों का किबला चली आती है। ये शहर 2 हिस्सों में तकसीम है, एक पुराना और दूसरा नया शहर। पुराने शहर के चारों तरफ ऊंची दीवारों का अहाता है और इसी शहर में तमाम मुक़द्दस मकामात पाए जाते हैं। अमूमी तौर पर मस्जिद अक्सा के नाम का इतलाक पूरे हरम कुदसी पर होता है, जिसमें सुनहरी गुंबद यानी गुंबद सखरा भी शामिल है। गुंबद सखरा को मस्जिद अक्सा के सहन के वस्त और कुदस शहर के जनूबी मशरक़ की जानिब बनाया गया है। आजकल सोशल मीडिया पर गुंबद की तस्वीर शेयर होने की वजह से अक्सर मुसलमान इसे ही मस्जिद अक्सा ख्याल करते हैं, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं। मस्जिद बड़े सहन के जनूबी हिस्से में वाक़े है, जबकि ये गुंबद सहन के दरमियान में ऊंची जगह पर मौजूद है। मस्जिद अक्सा में 5000 नमाजियों की गुंजाइश है, जबकि सहन में भी हज़ारों अफराद फरीज़ा नमाज अदा कर सकते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मस्जिद अक्सा का मामार माना जाता है। बाद में इसकी हज़रत दाऊद और उनके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तजदीद करवाई। ये मक्का मुकरमा से तकरीबन 1300 किलोमीटर के फासले पर है। जब हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में बैतुल मक़दस फतह हुआ तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने सखरा और बुर्राक बांधने के मकाम के करीब मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया। मस्जिद सखरा की तामीर कई मराहिल से गुजरी। 74 हिजरी में खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने मस्जिद की तामीर शुरू करवाई और 86 हिजरी में उसके बेटे खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक ने इसे मुकम्मल करवाया। जब तामीर मुकम्मल हुई तो मस्जिद की तामीर के लिए मुख्तस रकम में से 1 लाख दिनार बच गए। खलीफा ने यह रकम दोनों निगरानों को बतौर इनाम देना चाही तो उन्होंने ये कहकर इनकार कर दिया कि हम तो चाहते हैं कि अपनी बीवियों के जेवर बेचकर इस मस्जिद पर लगा दें। चुनाचे खलीफा ने सोने के दिनार ढलवा कर मस्जिद के दरवाजों पर सोने की चादरें चढ़वा दी। 492 हिजरी में होने वाली सलीबी जंग के बाद जब ईसाइयों ने बैतुल मक़दस पर कब्जा किया तो उन्होंने मस्जिद सखरा की तामीर में बहुत रद्दो-बदल की। उन्होंने रिहाइश के लिए मस्जिद में कमरे बनवाए और इसका नाम माबद सुलेमान रख दिया। इसके अलावा उनके दौर में दीगर तामीरात भी की गईं। ईसाइयों ने मस्जिद के अंदर और उससे मुल्हिक एक गिरजाघर भी तामीर कर दिया। उस दौर में ईसाई गुंबद सखरा के टुकड़े तोड़कर अपने इलाकों में ले जाते थे और सोने के इवज उन्हें फरोख्त करके माल कमाते थे। बिलाखिर 583 हिजरी में वो अजीम शान मौका आया कि जब मस्जिद अक्सा ईसाई काबज़ीन से वापस मुसलमानों को मिल गई और ये अजीम कामयाबी बतले जलील सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के शहर फतह करने पर हासिल हुई। तारीखी रिवायात में आता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने ईसाइयों से किबला अव्वल को आज़ाद करवाने के लिए 16 जंगें लड़ी। जब बैतुल मक़दस फतह किया गया तो मस्जिद अक्सा को अंदर से ईसाइयों के तमाम तर निशानात और तामीरात से पाक कर दिया गया और महराब व मस्जिद की अस्सिर नौ तामीर करवाई गई। 595 हिजरी में अय्यूबी ख़ानदान ने पहली बार मस्जिद को अर्के गुलाब से गुस्ल दिया और उसके बाद के मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ सलातीन की क़यादत में मस्जिद की तज़यीन व आराइश की गई और इसे वुसअत भी दी गई। मस्जिद अक्सा की कुल लंबाई 80 मीटर और चौड़ाई 55 मीटर है। 23 मरमरी ऊंचे सतूनों और 49 चौकोर छोटे सतूनों पर खड़ी ये इमारत 705 ईस्वी में मुकम्मल हुई। उस वक्त दरवाज़ों पर सोने और चांदी की चादरें चढ़ी हुई थीं। मस्जिद के 11 गेट हैं, जिनमें से 7 शुमाल में हैं। 5 बार इसकी टोटल तामीर हुई। मौजूदा तामीर 1035 ईस्वी की है। इसराइली कब्जे के बाद फिलहाल मस्जिद अक्सा को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया
دیا گیا ہے۔ ایک حصے پر یہودی انتظامیہ قابض ہے جبکہ صرف دوسرے حصے پر مسلمانوں کو جانے کی اجازت ہے۔ عام طور پر مسجد اقصی کے 2 دروازے مسلمانوں پر بند رہتے ہیں، مگر اسرائیلی فورسز عید کے موقع پر انہیں کھولتے ہیں اور ان راستوں کی فوٹیج ہمیں بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے۔ مسجد اقصی میں مقام ابراہیم علیہ السلام، مقام سارہ علیہ السلام، مقام یوسف علیہ السلام کا عام طور پر مشاہدہ کرنا آسان نہیں ہے کیونکہ اس تمام حصے پر یہودی انتظامیہ قابض ہے۔ صرف عیدین کے موقع پر اس حصے کو مسلمانوں کے لیے کھول دیا جاتا ہے، لیکن یہ مشاہدے کی بات ہے جو حصہ یہودیوں کے نام سے منسوب ہے وہاں پر مسلمانوں کی رسائی نہیں ہے، اور جس حصے کو مسلمانوں کے لیے مختص کیا گیا ہے وہاں پر یہودی بڑی آسانی کے ساتھ آ جا سکتے ہیں۔ مسجد اقصی کے تمام احاطے ہی نہیں بلکہ اس کے آس پاس کا علاقہ بھی تمام مذاہب کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ مسجد صخرہ اور مسجد اقصی کے قریب قبرستان ہے جس کی بڑی اہمیت ہے۔ مدینہ منورہ کے بعد یہاں دفن کیے جانے کو ترجیح دیا گیا ہے۔ اس قبرستان کے دروازوں کو متنازع کہہ کر بند کر دیا گیا ہے۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ انہی دروازوں سے ان کا مسیحا یروشلم میں داخل ہوگا۔ اس کے علاوہ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آخرت میں جبل زیتون پر دفن ہونے والوں کو بخش دے گا، اس لیے بھی یہ قبرستان ان کے لیے مقدس ہے۔ اسی قبرستان کے قریب یروشلم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے قیام کیا تھا۔ عیسائیوں کی کتاب انجیل کے مطابق یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے اس امتحان میں کامیاب ہوئے تھے کہ وہ اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنا چاہیں۔ یہودیوں کے مطابق یہ ان کی عظیم عبادت گاہ ہیکل سلیمانی کا دوسرا نام ہے۔ عیسائیوں کے یہاں مقدس مقامات بھی ہیں۔ عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام کو یہاں صلیب پر چڑھایا گیا تھا۔ یہودیوں کی کتاب تلمود کے مطابق یہی وہ مقام ہے جہاں کی مٹی سے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی گئی، یہی وہ مقام ہے جہاں سے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے لیے قربانیاں پیش کی تھیں۔ یہاں مسیحا کی آمد پر مردوں کو بخشا جائے گا۔ یہاں ٹیلے کے ٹھیک نیچے مغربی دیوار ہے جس کو دیوار گریہ کہا جاتا ہے۔ یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ یہ دیوار ان کی قدیم عبادت گاہ کا بچا ہوا حصہ ہے، اس لیے ان کی یہ عبادت کی سب سے مقدس جگہ ہے۔ اس دیوار سے لگ کر یہودی اپنی مقدس عبادت گاہ کی تباہی کے غم میں گریہ کرتے ہیں، اس لیے اس دیوار کو دیوار گریہ کہتے ہیں جہاں دیوار سے سر لگا کر وہ روتے ہیں۔ لیکن اصل میں یہ دیوار حرم کی ہے اور حرم کی تعمیر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں خود مسلمانوں نے کی تھی۔ حرم کے وسط میں ایک چبوترے پر ایک مخروطی گنبد صخرہ ہے۔ حرم کے چاروں طرف حجرے ہیں۔ شمالی دیوار کے حجروں میں عربی یونیورسٹی ہوا کرتی تھی۔ جنوبی سمت میں مختصر عجائب گھر تھا جس میں مختلف نوادرات ہیں۔ مغربی دیوار سے ملحق ایک حجرے میں ہندوستان کی آزادی کے مشہور مجاہد مولانا محمد علی جوہر مدفون ہیں۔ اس مغربی دیوار کے بیرونی حصے کا نام ویلنگ وال یعنی دیوار گریہ ہے جس کی لمبائی 60 فٹ ہے۔ دیوار کے نچلے حصے میں بادشاہ ہیرڈ کے زمانے کے بڑے بڑے پتھر نہایت خوبصورتی سے لگے ہوئے ہیں اور اوپر کے حصے پر رومی طرز کے بڑے بڑے پتھر نصب ہیں۔ دیوار پر جدید طرز کی نقش و نگاری کی گئی ہے۔ اس دیوار کی اہمیت یہودیوں کی تاریخ اور دینی نسبت سے ہے۔ خاص طور پر یہودی مرد و زن مذہبی تہواروں کے علاوہ ہفتہ وار دیوار گریہ کی زیارت کرتے ہیں۔ 1929 عیسوی میں یہودیوں نے القدس اور خصوصاً دیوار گریہ پر اپنی ملکیت کا دعویٰ کیا۔ اقوام متحدہ نے کمیشن قائم کیا جس نے مکمل چھان بین کے بعد یہ فیصلہ دیا کہ قانونی اور تاریخی اعتبار سے دیوار گریہ حرم ہی کا ایک حصہ ہے جس پر مسلمانوں کا قبضہ ہے اور ان کے مالکانہ حقوق بالکل درست ہیں۔ یہودیوں کو صرف اس قدر حق حاصل ہے کہ وہ اس کی زیارت کے لیے یہاں پر آ سکتے ہیں، لیکن بعد میں برطانیہ اور مغربی اقوام کی سازش سے فلسطین میں یہ المناک صورتحال پیدا ہوئی کہ 14 اور 15 جولائی 1948 کی درمیانی رات اسرائیل کے قیام کا اعلان کیا گیا اور شہر بیت المقدس کے کچھ حصے پر یہود کی اس نام نہاد حکومت کو قبضہ دے دیا گیا۔ یہ دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی سازش ہے اور اس سازش کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ساری دنیا کے ذہنوں سے مسجد اقصی کے خاکے کو مٹایا جا رہا ہے۔ ذرا غور کیجئے کہ سوشل میڈیا پر اب گنبد صخرہ یعنی سنہری گنبد ہی کو مسجد اقصی کے طور پر پیش کیا جاتا ہے اور مسلمانوں کی بھی اچھی خاصی تعداد سنہرے گنبد والی مسجد ہی کو مسجد اقصی سمجھ رہی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ جب یہودی اصل مسجد اقصی کو شہید کریں گے تو عالم اسلام کا کوئی شدید رد عمل نہ آئے، اور اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے مسجد اقصی کا نام لے کر سنہری گنبد دکھایا جاتا رہے گا۔ آج عالم یہ ہے کہ مسلمانوں کی اس وراثت پر یہودی جم کر بیٹھے ہیں، عیسائی ان کی حفاظت کر رہے ہیں اور امت مسلمہ کے حکمرانوں میں سے اکا دکا آوازیں ہی ان کے خلاف اٹھتی ہیں۔ لیکن اب وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب ایک بڑی فیصلہ کن عالمی جنگ ہوگی اور القدس دوبارہ سے مسلمانوں کے تصرف اور ملکیت میں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مسلمان امت اور ان کی وراثت کی حفاظت فرمائے اور مسلمانوں کو کامیابی سے ہمکنار کرے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور
لکھیے، اور ایسی ہی تاریخی، اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز فیوچر میں بھی حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔